अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सना खैरियत से। आज इंशाल्लाह जिस वीडियो रिएक्शन देने जा रहे हैं तहसील इल्म चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों के चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। आज की वीडियो बहुत अच्छी वीडियो है। ये हम सभी जानते हैं 10 मुहर्रम इमाम हुसैन की शहादत हुई थी। उस शहादत के बाद क्या हुआ, यजीद ने कितनी और जुल्म ढाए। उनके जो भी बचे हुए कुछ काफ़िले थे, घर की औरतें थीं और इमाम ज़ैनुल आबिदीन थे, उनको सबको किस तरह से अपने घर बुलाया दरबार में और उनको फिर मदीना रवाना किया। फिर मदीने में भी जाके उस पर हमला किया और खाने काबा पे भी हमला किया। तमाम चीज़ें उसने अफरा तफरी में जा दी। बहुत बेगुनाहों को लोगों को कत्ल किया, लेकिन उसका अंजाम क्या हुआ, यजीद की मौत कितनी दर्दनाक हुई, आइए यही जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा। वीडियो बहुत अच्छी है और अच्छी लगे तो इसको शेयर भी करिएगा और इसको लाइक भी करिएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, फिर बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जब यजीदियों का लश्कर यजीद के दरबार में पहुंचा तो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सर मुबारक को यजीद के सामने एक थाली में रखा गया। तो यजीद ने सर अनवर की तरफ ध्यान देते हुए कहा, हुसैन वल्लाह, अगर तुम्हारा मामला मेरे हाथ में पड़ता, अगर तुम मेरी बैत कर लेते तो मैं तुमको कत्ल न करता। फिर यजीद पलीद इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लबों और दांतों को छड़ी लगाने लगा। तो वहाँ मौजूद रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत अबू बर्ज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, यजीद, तुम अपनी छड़ी हुसैन के दांतों और लबों से लगा रहे हो जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम चूसा करते थे। सुन लो, क़यामत के दिन तुम्हारा हश्र इब्न ज़ियाद के साथ होगा और हुसैन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। यह कहकर वो दरबार से उठे और चले गए। यजीद ने एक सहाबी रसूल हज़रत नोमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपने पास बुलाया और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहलो अयाल को मदीना पहुँचाने की जिम्मेदारी दी। और फिर यजीद ने अपने दामन से हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कत्ल का दाग मिटाने के लिए हज़रत ज़ैनुल आबिदीन से अकेले में मिलकर ढोंग करने लगा और कहा कि अगर आपके वालिद और मेरी मुलाकात डायरेक्ट हो गई होती तो वो जो कुछ फरमाते मैं मान लेता और उनको कत्ल न करता। अब आप मदीना तशरीफ़ ले जाइए। जब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहलो अयाल मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो मदीना तैयबा के लोगों को करबला के वाक़ये की खबर पहले ही पहुँच चुकी थी। जब यह लूटा हुआ काफ़िला शहर में दाखिल हुआ तो सारे मदीना वाले हज़रत मोहम्मद बिन हनफ़ी या उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा और ख़ानदान की दूसरी औरतें सब रोती हुई निकल पड़ी। अब काफ़िला सीधे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़ाए मुक़द्दस पर हाजिर हुआ। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो अभी तक सब्र किए हुए खामोश थे, जैसे ही उनकी नज़र कब्र अनवर पर पड़ी और अभी इतना ही कहा था, दादा जान अपने नवासे का सलाम कबूल फरमाइए, उनका सब्र टूट गया और वो इस तरह दर्द के साथ रोए और हालात बयान करने शुरू किए कि कोहराम बर्पा हो गया और क़यामत का नमूना कायम हो गया। सैयदुश शुहदा हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का सर अनवर कहाँ दफन किया गया, इसमें इख्तिलाफ है। मशहूर ये है कि आपके अहलो अयाल के साथ ही यजीद ने आपके सर मुबारक को मदीना तैयबा रवाना किया, जो सैयदा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा या हज़रत इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के पहलू में दफन किया गया। दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के बाद यजीद पलीद बिल्कुल बेलगाम हो गया। फिर हर तरह की बुराइयों का बाजार गर्म हो गया। ज़िना, लवातत, हरामकारी, भाई बहन का निकाह, सूद और शराब वगैरह खुलेआम शुरू हो गए और नमाजों की पाबंदी उठ गई। फिर यजीद की शैतानियत यहाँ तक पहुंची कि 63 हिजरी में मुस्लिम बिन उक़बा को 12 या 20 हज़ार लश्कर के साथ मदीना मुनव्वरा और मक्का मुअज़्ज़मा पर हमला करने के लिए भेजा। उस बदबख्त लश्कर ने मदीना मुनव्वरा में वो तूफान बर्पा किया कि लोगों पर तरह तरह के जुल्म ढाए, लोगों के घरों को लूट लिया, कत्ल गारत किया, 700 सहाबा को बेगुनाह शहीद किया और ताबईन वगैरह मिलाकर पूरे 10,000 से ज़्यादा शहीद किया। लड़कों को कैद कर लिया और यहाँ तक जुल्म किया कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रोज़े मुक़द्दस की सख्त बेहुरमती की। मस्जिद नबवी में घोड़े बांधे, उनकी लीद और पेशाब मिंबर अतहर पर पड़े। 3 रोज़ तक मस्जिद नबवी में लोग नमाज न पढ़ सके। उन जालिमों ने मदीना मुनव्वरा के बाद मक्का मुअज़्ज़मा पर भी हमला किया। पत्थर फेंकने की मशीन को अबू कबैस पहाड़ पर ले जाकर पत्थर बरसाना शुरू किया। इस पथराव से हरम शरीफ का मुबारक आंगन पत्थरों से भर गया और मस्जिद हराम के पिलर्स टूट गए, काबा शरीफ की दीवारें टूट गई और छत गिर गई। पत्थर बरसाने के साथ जालिमों ने आग के गोले भी फेंके, जिससे खाना काबा में आग लग गई। उसका गिलाफ जल गया और वो दुम्बा जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के फिदिया में कुर्बान किया गया था, उसकी सींग तबर्रुक के तौर पर काबा शरीफ में महफूज थी, वो भी जल गई। हरम शरीफ के लोगों का घर से निकलना दुश्वार था। तकरीबन 2 महीने तक वो सख्त मुसीबत में मुब्तला रहे। यहाँ यजीदी फ़ौज काबा शरीफ की बेहुरमती में लगी हुई थी। उधर यजीद 5 रबीउल अव्वल 64 हिजरी को 39 साल की उम्र में हलाक हो गया। अब यजीद की मरने की खबर आई तो मक्का वाले यजीदी फ़ौज पर टूट पड़े और फिर यजीदी फ़ौज भाग गए। यजीद की मौत कैसे हुई, इसकी 2 वजह बताई जाती हैं। एक वजह यह बताई जाती है कि यजीद शराबी था, यह बहुत शराब पीता था, जिसकी वजह से वो एक बीमारी में मुब्तला हो गया और पेट दर्द और आंतों के सिकुड़ने की तकलीफ से तड़पता रहा। यानी जिस तरह मछली पानी के लिए तड़पती है, यजीद भी उसी तरह तड़पता रहा। मौत से कुछ दिन पहले यजीद की आंतें सड़ गई और उसमें कीड़े पड़ गए। वहाँ के हकीम परेशान होने लगे थे कि ये कैसी बदतरीन बीमारी है, कि तुम्हारा पेट अंदर से ख़त्म हो रहा है, जल रहा है। यजीद तकलीफ की शिद्दत से चीखता था
پانی کا قطرہ حلق سے نیچے اترنے کے بعد کانٹے کی طرح چبھنے لگتا تھا۔ اس تکلیف سے وہ اپنا سر پیٹتا رہتا تھا۔ اس کے محل کے لوگ یزید کو اس حالت میں دیکھ کر یہی کہتے تھے، یہ عذاب حسین ابن علی کو پیاسا رکھنے کی بدولت ہے۔ عجیب قہر الہی کی مار تھی۔ پانی کے بغیر بھی تڑپتا تھا اور پانی پی کر بھی چیختا تھا۔ یزید کو جب اپنی موت کا اندیشہ ہونے لگا تو اس نے اپنے بیٹے معاویہ بن یزید کو بلایا اور سلطنت کے بارے میں کچھ کہنا ہی چاہا تھا کہ بے ساختہ بیٹے کے منہ سے چیخ نکلی اور باپ کی پیشکش کو ٹھکرا دیا، اور اس نے کہا، جس تاج و تخت پر آل رسول کے خون کے دھبے ہیں میں اسے ہرگز قبول نہیں کر سکتا۔ خدا اس منحوس سلطنت کی وراثت سے مجھے ہمیشہ محروم رکھے جس کی بنیاد نواسۂ رسول کے خون پر رکھی گئی ہے۔ یزید اپنے بیٹے کے منہ سے یہ الفاظ سن کر تڑپ گیا اور شدت رنج و غم میں ڈوبا رہا۔ معاویہ اگرچہ یزید کا بیٹا تھا مگر نیک و صالح تھا اور باپ کے برے کاموں سے نفرت کرتا تھا۔ موت سے کچھ دن پہلے یزید کی آنتیں سڑ گئی اور اس میں کیڑے پڑ گئے۔ یزید سے اتنی گندی بدبو آتی تھی کہ کوئی بھی اس کے پاس نہیں جاتا تھا۔ یزید کو بہت قیمتی اور کئی قسم کے عطر بھی لگائے جاتے، پھر بھی اس سے بدبو نہیں جاتی تھی۔ اگر کوئی حکیم بھی اس کے پاس آتا تو وہ بھی اپنی ناک اور منہ باندھ کر آتا۔ یزید کا پیٹ کیڑوں کی غذا بنتا جا رہا تھا، تکلیف کی شدت سے چیختا تھا۔ پانی کا قطرہ حلق سے نیچے اترنے کے بعد کانٹوں کی طرح چبھنے لگتا تھا۔ عجیب قہر الہی کی مار تھی۔ پانی کے بغیر بھی تڑپتا تھا اور پانی پی کر بھی چیختا تھا۔ آخر میں اسی درد کی شدت سے تڑپ تڑپ کر اس کی جان نکل گئی اور اس کی لاش میں ایسی بھیانک بدبو آنے لگی تھی کہ اس کے قریب جانا مشکل ہو گیا تھا۔ جیسے تیسے اس کی لاش کو سپرد خاک کیا گیا۔ یزید کی موت کی ایک یہ بھی وجہ بتائی جاتی ہے کہ یزید کو شیروں کے شکار کا بہت شوق تھا۔ ایک مرتبہ یزید جب شکار کرنے کے لیے جنگل گیا تب اس کی نظر ایک عیسائی لڑکی کے اوپر پڑ گئی۔ وہ لڑکی بہت خوبصورت تھی۔ یزید اس لڑکی کا عاشق ہو گیا۔ یزید دوسرے دن بھی وہاں گیا اور تیسرے دن بھی وہاں گیا۔ اسی طرح کرتے کرتے وہ اس کے گھر تک پہنچ گیا۔ یزید نے اس عیسائی لڑکی سے کہا، میں امیر شام ہوں، اس وقت میری حکومت چل رہی ہے۔ عیسائی لڑکی نے سنا تھا کہ اس وقت جس کی حکومت چل رہی ہے اسی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون کروا دیا تھا۔ لڑکی سمجھ گئی، اس نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر لڑکی نے یزید سے کہا، تم ہی ہو جسے امیر شام کہا جاتا ہے؟ تو یزید نے کہا، ہاں میں ہی امیر شام ہوں۔ پھر اس لڑکی نے پوچھا، تمہارا ہی نام یزید ابن معاویہ ہے؟ یزید نے کہا، ہاں میرا ہی نام یزید ہے۔ لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے، تم اپنے ساتھ مجھے محل لے چلو، میں چلنے کو تیار ہوں۔ لڑکی نے یزید سے کہا، لیکن ایک شرط ہے، تم مجھے کل لینے آؤ، میں چلنے کی تیاری کر لیتی ہوں۔ یزید دوسرے دن شکار کرنے کے لیے روانہ ہو جاتا ہے اور وہ لڑکی بھی آ جاتی ہے۔ یزید لڑکی سے ملاقات کرتا ہے۔ لڑکی اپنے پاس ایک خنجر چھپا لیتی ہے اور یزید کے پیچھے گھوڑے پر بیٹھ جاتی ہے۔ جب یزید بات کرتے ہوئے آگے بڑھا تو لڑکی نے بڑی ہی پھرتی سے خنجر نکالا اور خنجر نکالنے کے بعد یزید کے پیٹھ میں خنجر مار دیا۔ خنجر کا لگنا تھا کہ یزید گھوڑے سے نیچے گر گیا۔ پھر اس لڑکی نے دوبارہ پھرتی سے یزید کے خنجر مارا۔ یزید سنبھل نہ سکا اور اس لڑکی نے یزید کے اوپر کئی سارے وار کر کے یزید کو وہیں پر کاٹ کر رکھ دیا اور وہ لڑکی وہاں سے چلی گئی۔ یزید کی لاش کئی دنوں تک وہاں پڑی رہی۔ یزید کے ساتھی کافی دنوں بعد جب تلاش کرتے ہوئے گئے تو اسی راستے پر دیکھا کہ یزید کا جسم وہیں کٹا ہوا پڑا ہے۔ یزید کے ساتھی اس کی سڑی ہوئی لاش کو اٹھا کر لائے اور ایک گڈھا کھود کر اس کو وہیں دفن کر دیا۔ اور آج بھی جہاں یزید کی قبر بتائی جاتی ہے وہاں شیشہ لگانے کی فیکٹری بنا دی گئی ہے اور اس کی قبر کا کہیں بھی پتہ نہیں۔ اللہ کا کتنا بڑا عذاب یزید پلید کے اوپر ہو رہا ہے کہ یزید پلید کی قبر کا نام و نشان تک نہ رہا۔ اور امام حسین کے روزہ مبارک کو دیکھیے کس طرح چمک رہا ہے۔ امام حسین کا روزہ کل بھی چمک رہا تھا، آج بھی چمک رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی قیامت تک چمکتا رہے گا۔ یزید ڈوب گیا شام کے اندھیروں میں، حسین چمکے ہیں دنیا میں روشنی کی طرح۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ یزید تو دوستو، یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا امام حسین کی شہادت کے بعد کس طرح سے وہ قافلہ یزید کے محل پہنچا، پھر وہاں سے مدینے پہنچا، پھر یزید نے پورا لشکر ایک بیجا مدینے میں حملہ کرنے کے لیے مکہ میں تمام نقصان پہنچا، تمام صحابہ کو قتل کر ڈالا اور خوب عیاشی، زنا خوری، شراب سب عام کر دی ان کے شہید ہوتے ہی۔ لیکن اس کا انجام کتنا دردناک ہوا۔ یزید کو آج کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے، نہ کوئی نام لینے والا اس کا یزید کا، اس کی قبر کہاں کسی کو پتہ نہیں۔ لیکن امام حسین، حضرت امام حسین، ان کی قبر مبارک دیکھیے ایک دم چمک رہی ہے۔ قیامت تک وہ روزہ ایسے چمکے گا اور قیامت تک ہر شخص ان کو یاد کرے گا، اور یہ یزید کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، وہ کہاں گیا کہاں مرا کچھ کسی کو پتہ نہیں، لیکن امام حسین کو ہر آدمی قیامت تک یاد کرے گا کیونکہ وہ کام ہی ایسا کر کے گئے۔ تو یہ تھی پوری ہماری ریئیکشن۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریے گا اور لائک کریے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔